बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हस्ब मामूल हम सुबह नमाज के लिए बेदार हुए और रात में ज़रा काम की मसरूफियत की वजह से काफ़ी थकन का एहसास था और हम नमाज वगैरह से फारिग होकर नाश्ता करके वक्त पर मदरसे में हाजिर हो गए। वहाँ से आने के बाद जैसे ही व्हाट्सएप खोला तो उस पर मुख्तलिफ खबरें थी और मुख्तलिफ लोगों ने वीडियो की शक्ल में या मज़ामीन की शक्ल में बहुत सी इत्तलात भेज रखी थी। मैंने उन्हें ज़रा खोल कर देखा तो उसमें एक अजीब वाक़ये का जिक्र था। उसमें बताया गया था कि आज 22 तारीख है और कल 21 तारीख की रात में यानी बरोज़ मंगल की रात में मेरठ के किसी आलिशान मस्जिद से लिसाड़ी रोड पर हज़रत दाई इस्लाम हरदिल अजीज़ मरदुमगर मरतुबसाज बल्कि तारीख साज शख्सियत मौलाना मोहम्मद कलीम साहब दामत बरकातुहुम वो लापता हैं और उन्हें हमारे मुल्क की हिफाजत करने वाली एजेंसियों ने गिरफ्तार कर लिया है और अभी तक सही सूरत हाल का पता नहीं लग सका है कि वो कहाँ हैं, क्या सूरत हाल है। बहरहाल अभी इस बारे में हम मज़ीद तफसील आपके सामने नहीं बयान कर सकते, सिर्फ इतना अर्ज कर सकते हैं कि कल से वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं और अभी किसी को इसकी कोई इत्तला नहीं है। मुख्तलिफ जगहों से इसकी इत्तलात हासिल करने की कोशिश की गई कि वो कहाँ हैं, क्या सूरत हाल है, किस जगह हैं, लेकिन इस बारे में कोई ठोस बात नहीं मालूम हो पाई है। बहरहाल हमारी हुकूमत शायद किसी शिकायत करने वाले की शिकायत की वजह से किसी मसले में हो सकता है कि उनसे कुछ बात पूछना चाह रही हो। वो इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि सही सालिम वापस आ जाएंगे। लेकिन बहरहाल परेशानी की बात है और अफसोस की बात भी है। अब ये तो सूरत हाल नहीं मालूम हो सकी है सही कि क्या कुछ है, क्यों ऐसा हुआ, क्या हकीकत है। बहरहाल हम अपनी हुकूमत से ये उम्मीद करते हैं कि वो नाइंसाफ़ी नहीं करेगी, ज़्यादती नहीं करेगी और जो कुछ मसला है, अगर मसला है तो कानून के दायरे में उसको देखकर उस मसले को हल कर लेगी और वो इंशाअल्लाह सही साल में अपने घर वापस आ जाएंगे। इस वक्त हम उनके चाहने वाले, उनसे ताल्लुक़ रखने वालों के लिए ज़रूरी है कि हम उनके लिए दुआएं करें, हम उनके लिए कोशिशें करें और कोशिश करें कि उनसे किसी तरह से राब्ता हो सके ताकि जो एक ज़हनी परेशानी है वो दूर हो सके। ये परेशानी का मसला है भी है, लेकिन अभी हम इस बारे में मज़ीद तफसील कुछ भी नहीं कह सकते। हम न हुकूमत को भी जिम्मेदार करार दे सकते हैं, न हम पुलिस को मुजरिम करार दे सकते हैं। अभी हम इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। अभी तो हम उसका इंतज़ार करेंगे और ज़रूर इंशाअल्लाह जल्दी ही या तो हमारी हुकूमत की तरफ से या हमारे महकमा पुलिस की तरफ से या हमारे दूसरे ऑफिसरान की तरफ से या हमारे मुल्क की जो एजेंसियां हैं उनकी तरफ से कोई न कोई इत्तला आ जाएगी तो उसके बाद कुछ किया जाएगा। इस वक्त बहरहाल जो हमारे मुल्क के कानून के माहिरीन हैं, हमारे वकला हैं जो कानून पर अच्छी पकड़ रखते हैं या जो हमारी सरकारी हुकूमत से मुताल्लिक़ हैं, सरकारी ओहदों पर फाइज हैं, हम उनसे बड़े ही अदब से गुजारिश करेंगे कि वो ज़रा हरकत में आए और वो राब्ता करके मसले को हल करने की कोशिश करें और मसले को समझें और कोशिश करें कि मौलाना के साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए, मौलाना के साथ कोई ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। मसला सिर्फ एक शख्स का नहीं है बल्कि मसला पूरी उम्मत, पूरे मुल्क, पूरी कौम, पूरी मिल्लत का है और इस तरह के मसाइल बसा औक़ात मुल्क की खुशहाली के लिए रुकावट बन जाते हैं और मुल्क की परेशानी का बाइस बन जाते हैं। इस तरह के मसाइल से बसा औक़ात मुल्क की तरक्की रुक जाती है। अगरचे हमारी हुकूमत भी नासमझ नहीं है, वो सब पढ़े लिखे लोग हैं हुकूमत में और कानून दां भी हैं और कानून को समझने वाले भी हैं और मुल्क की सूरत हाल का बारीक बीनी से मुताला करने वाले भी हैं। वो इंशाअल्लाह खुद इस मसले को हल कर लेंगे। लेकिन बहरहाल परेशानी का वक्त है ही और अफसोस का मकाम भी है कि इस तरह से तो भाई आप जिसको भी चाहें उठा लें, बल्कि जो एक कानूनी तरीका होना चाहिए उसके ज़रिए से कार्रवाई की जानी चाहिए थी। शायद बाद में ऐसा ही कुछ हो सकता है कुछ खास मसले की वजह से उनको कहीं महफूज जगह पर ले जाया गया हो, अभी इसकी कोई इत्तला नहीं है
آگے کوئی اطلاع اس کی آتی ہے، میں نے کچھ احباب سے جب میں صبح اٹھا اور مجھے خبر پتہ چلی، رابطہ کیا جو مولانا سے متعلق تھے یا مولانا کو جانتے تھے یا کسی طرح سے وہ وہاں سے رابطہ کر سکتے تھے، تو رابطہ کرنے پر پتہ لگا کہ ہاں یہ خبر حقیقت ہے کہ مولانا کل سے نہیں آئے اور رات سے ہی وہ کہیں روپوش ہیں۔ اب یہ پتہ نہیں کہ وہ روپوش ہیں یا روپوش کر لیے گئے ہیں، اب یہ بھی نہیں پتا کہ وہ محفوظ ہیں یا محفوظ نہیں ہیں۔ کم از کم اگر یہ پتہ چل جاتا کہ وہ کہاں ہیں اور صحیح سالم ہیں، بحفاظت ہیں، تو پھر بھی ذرا اس بارے میں کچھ پریشانی کم ہوتی اور تشویش کا باعث نہیں بنتا یہ مسئلہ، لیکن اس بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے، کسی کو بھی کوئی اطلاع نہیں ہے، ہمیں بھی نہیں ہے کوئی اطلاع۔ آئندہ کوئی اطلاع ہوگی تو انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں وہ تمام تفصیلات رکھیں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہم سے جڑے رہیں، اللہ آپ کو خوش رکھے، ہر مصیبت، ہر آفت، ہر بلا سے بچا کر رکھے۔ ہم مولانا کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں اپنے فضل و کرم میں رکھے، اپنی عافیت میں رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو وعدہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا تھا کہ ہم تمہاری حفاظت کرنے والے ہیں، واللہ یعصمک من الناس، ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ یہ وعدہ مولانا کے حق میں بھی پورا کرے گا اور مولانا کی بھی اللہ اسی طرح حفاظت فرمائے گا، جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ایسے موقع پر جہاں لوگوں نے آپ کو پر زیادتی کرنی چاہیے، آپ کو پریشان کرنا چاہا، وہاں اللہ نے ان کی حفاظت کی۔ انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ یہاں بھی اسی طرح مولانا کی حفاظت کرے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اردو نیوز انڈیا کے معزز ناظرین کو خوش آمدید۔ ناظرین، آج 22 ستمبر 2021 اس وقت کی بڑی افسوسناک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آپ کو بتلا دیں کہ مشہور و معروف عالم دین داعی اسلام حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب کو میرٹھ سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ناظرین، آپ کو بتلا دیں حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب بروز منگل لساڑی گیٹ ہمایوں نگر کی ماشاءاللہ مسجد کے ایک پروگرام میں شرکت کر کے اپنے گاؤں پھلت مظفر نگر واپس ہو رہے تھے۔ نماز عشاء کے لیے میرٹھ میں رکے، نماز سے فارغ ہو کر جب پھلت کے لیے روانہ ہوئے تو سیکورٹی ایجنسی مولانا سمیت ان کے دیگر رفقا کو اٹھا کر نامعلوم مقام پر لے گئی ہے۔ الزام یہ ہے کہ مولانا کی سرگرمیاں مشکوک ہے، اس لیے انہیں اور دیگر ساتھیوں کو پوچھ تاچھ کے لیے نامعلوم مقام پر لے جایا گیا ہے۔ ناظرین، میرٹھ سے مولانا کا گاؤں پھلت مظفر نگر تقریباً 45 منٹ پر واقع ہے۔ جب 4-5 گھنٹے گزر گئے تو رشتہ دار اور محبین نے فون سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ تمام ساتھیوں کا فون بند ہے، جس سے پریشانی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ پھر لساڑی گیٹ پولیس اسٹیشن پر رشتہ دار و عوام کا جم غفیر امنڈ آیا، تاہم پولیس نے بھی سرکاری طور پر مولانا کے اٹھائے جانے کی تصدیق نہیں کی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ایجنسی مولانا اور ان کے 4 رفقا کو لکھنؤ لے کر روانہ ہو گئی ہے۔ ناظرین، آپ کو بتلا دیں یہ واقعہ 21 ستمبر بروز منگل رات تقریباً 11 بجے کے قریب پیش آیا ہے۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، یقیناً یہ ایک بڑی افسوسناک خبر ہے، آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مولانا کلیم صدیقی اور ان کے ساتھیوں کی اللہ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے تمام اکابرین کی حفاظت فرمائے۔ خبر کا عنوان ہے داعی اسلام بے ضرر انسان حضرت مولانا محمد کلیم صدیقی دامت برکاتہم پولیس حراست میں۔ یہ خبر صبح بہت سویرا مل گئی تھی اور صحافی جناب رضوان انصاری نے یہ معلومات فراہم کرائی تھی، لیکن تصدیق کرتے کرتے 1 گھنٹہ ہو گیا ہے۔ میرٹھ کے مختلف لوگوں سے، جانکاروں سے، واقف کاروں سے فون پر بات چیت کی ہے اور ان باتوں سے اندازہ ہوا ہے کہ رات عشاء کی نماز کے بعد مولانا کلیم صدیقی دامت برکاتہم جیسے ہی ایک پروگرام سے فارغ ہو کر میرٹھ سے اپنے گاؤں پھلت واقع ضلع مظفر نگر کے لیے چلے تو راستے میں کسی جگہ سے ان کو سیکورٹی ایجنسیاں، خفیہ ایجنسیاں اٹھا کر لے گئی ہیں۔ بظاہر ایک ایجنسی میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان کو لکھنؤ لے جا گیا ہے، لیکن میرٹھ کے پولیس تھانوں سے لوگ رابطہ کر رہے ہیں، وہاں سے اس بارے میں زیادہ کچھ نہیں بتایا جا رہا ہے۔ بہرحال مولانا محمد کلیم صدیقی کا اس طرح حراست میں لے جانے کا بہت صاف مطلب یہ ہے کہ اب کون بچے گا۔ وہ ایک بے ضرر انسان ہے، کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے ہیں،
पूरी ज़िंदगी उनकी इस्लाम मज़हब की खिदमत करते करते गुज़र गई है, लोगों को राह रास्त पर लाने में गुज़र गई है। लोग बहुत सारे उनकी मुखालफत भी करते रहते हैं, लेकिन लोग जो उनको करीब से जानते हैं उन्हें पता है कि मौलाना कलीम सिद्दीकी आज तक किसी के बारे में कोई बुराई भी नहीं करते हैं। यानी कोई बुराई कर देता है, किसी को बुरा कह देता है, ऐसा भी मौलाना साहब कभी किसी के लिए नहीं करते हैं। तो एक ऐसा इंसान पुलिस की गिरफ्त में, हिरासत में जा सकता है, तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुल्क कहाँ पहुँच रहा है और किन लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। हमारी मिली तंजीमों से, बासर हजरात से बहुत मुक़द्दमान दरख्वास्त है कि वो कानून के दायरे में रहते हुए इस मामले को आला सतह पर उठाएं, सरकारी सतह पर उठाएं, मिली सतह पर उठाएं, अदालती सतह पर उठाएं, कानून के दायरे में रहकर हर वो काम करें जिससे ये मामला दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए।